नौजवानों, अब बहुत हो चुका, बहुत नाइंसाफी हो चुकी। एक करवट लो, अपने इत्तेहाद का सबूत दो, जाओ घर घर पैगाम पहुंचाओ, वोट डालो, मंदिर का निशान पतंग का होगा। आगे बढ़ कहे चहते मुसलसल आगे बढ़, रख खून में हलचल, आगे बढ़। के हक परस्ती को बातिल से हमेशा टक्कर ले, झूठे मफाद परस्तों की दस्तार की इज्जत कौन करे। थाम के हक परस्ती को बातिल से हमेशा टक्कर ले, झूठे मफाद परस्तों की दस्तार की इज्जत कौन करे। नौजवान अज़म के बल पर सच्चे रहबर निकलेंगे, जैसे जमीन की मट्टी से एक ऊंची पतंग उड़ान भरे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्शक तशरीफ फरमा रियासत नगर डिवीजन के हमारे काउंसलर अजीज वफा अजीज सलीम बेग साहब और साबिका कॉर्पोरेटर समद बिन अब्दास साहब और महाद बिन अब्दास साहब और अब्दुल रहमान साहब, संतोष साहब, बुजुर्गों, नौजवानों, सत्य पर्दा सुनने वाली मेरी माओ बहनों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इलेक्शन 2018 का 7 दिसंबर के दिन बरोज़ जुम्मा हम तमाम लोगों को डोर टू डोर पदयात्रा करते हुए एक ही दावत देते जा रहे हैं कि मजलिस के निशान को वोट देना है। मजलिस का निशान आज हर घर में मौजूद है, हर घर के अलावा हर दिल में मौजूद है। पतंग का निशान, हिंदू भाई भी पतंग के निशान को वोट देने का तयक्कुन देते हैं और मुस्लिम भाई भी देते हैं। उसके बावजूद भी ये जलसे, ये रैलियां, ये जुलूस और ये पदयात्रे और ये ग्रुप मीटिंग करने की वजह यही है कि जो हमारी सफों में जो हिंदू और मुसलमान की बात करने की बात लेकर ओल्ड सिटी के अंदर आकर ये बताने की कोशिश कर रहे हैं जैसा कि कोई शहजादी के नाम पर कोई बेचारा जो कहीं पर जिम वगैरह चला लेते थे और शादी खाने वगैरह चलाते थे, उनको जमीनी वर्क, जमीनी मुकामी वर्क नहीं मालूम, उनको कांग्रेस से टिकट दिया गया। कभी वो गांधी भवन की सीढ़ी नहीं चढ़े और आदिलाबाद में रहने वाली मेरी बहन जो बीजेपी के निशान पर आज पदयात्रा कर रहे हैं, हम जानते हैं ये इलेक्शन में आएंगे, वोट मांगेंगे, 1000-2000 वोट की तादाद में अपना वोट परसेंटेज बताएंगे, फिर आदिलाबाद चले जाएंगे, कोई खादीपुरा शालीबंडा चले जाएंगे। लेकिन 20 साल से जो एक क़यादत यहाँ पर काम करते आ रही है, जिसका नाम हबीब मिल्लत अकबरुद्दीन अवैसी साहब है, जिन्होंने स्कूलों की शक्ल में बच्चों की तालीम या डॉक्टर और मेडिकल की शक्ल में हम तमाम लोगों को इस्तेफादा उठाने के लिए बेहतरीन से बेहतरीन चीज मुहैया की है। लेकिन उसके बावजूद भी इलेक्शन में क्यों ये चीज पैदा हो रही है? हमको चाहिए 5 साल जो इलेक्शन, हर 5 साल में असेंबली या एमपी इलेक्शन आते हैं, हमको चाहिए कि डोर टू डोर जाए, जिन लोगों की तकालीफ है, चाहे वो हिंदू बस्ती हो, चाहे वो मुस्लिम बस्ती हो, उनके घर घर जाकर उनको क्या परेशानी है, किसी को पेंशन के नाम पर, किसी को आधार कार्ड के नाम पर, किसी को जो है किराए के घर में है, उनको साथी घर होना है, उस पर हमको मेहनत करना चाहिए। यकीनन ये 2018 के बाद आने वाला 2023 का इलेक्शन होगा, यानी अढ़ाई महीने के बाद एमपी इलेक्शन, फिर बल्दिया इलेक्शन, फिर असेंबली इलेक्शन। उस वक्त तक यकीन रखता हूँ अल्लाह की जात से कि हम हिंदू और मुसलमान कोई दूसरी पार्टी को यहाँ पर पद यात्रा या जलसा करने भी नहीं देंगे, क्योंकि ये 5 साल में इंशाअल्लाह ताला जो भी परेशानी आएगी, जो भी हालात गुजरेंगे,
مقامی کارپوریٹرز کو ہم اطلاع کر اس کے باوجود کچھ وجوہات سے اگر ہو سکتا مقصودیت کی وجہ سے مقامی کارپوریٹر اگر آپ کے کام میں توجہ نہ دے تو اکبر بھائی نے کہا کہ یقیناً آپ مجھ کو فون کریے، میرا ہاتھ پکڑ کر اپنی بستیوں میں لے جائیے۔ میں آج تمام لوگوں سے اس بات پر توجہ دینا چاہتا ہوں، منزل سے آگے بڑھ کر منزل کی تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل کی تلاش کر، مل جائے اس کو دریا کو سمندر کو تلاش کر۔ ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر۔ وہ ہے حبیب ملت اکبر الدین اویسی۔ یقیناً میں ان کی تعریف بار بار کرتے ہوئے میری زبان نہیں کرتی، لیکن دل کی گہرائیوں سے کہتا ہوں، آج 7 دسمبر کو جو پولنگ کا دن ہے، آپ مانیے آج آپ کے اور ہمارے بھروسے پر ہمارے قائد نے یہ تمام ذمہ داری سلیم بیگ صاحب کے کھانوں پر یا سمجھ بن عباس صاحب کے کھانوں پر اور آپ لوگوں کو چھوڑ کر یاقوت پورہ، چار مینار یا نام پلی جانے کی وجہ کیا ہے؟ ہم پہ اعتماد ہے، یقیناً وہ اعتماد کو ہم ٹھیس نہیں پہنچائیں گے، یقیناً ہم ان کو ووٹ پرسنٹیج بتائیں گے، اور 7 تاریخ کے بعد 11 دسمبر کے دن جب بھی انشاءاللہ پولنگ اسٹیشن پہ پولنگ پرسنٹیج کھلے گا تو چنان گٹے کی تعداد میں ووٹ اتنے ہوں گے کہ ہندوستان کے کونے کونے کے لوگ، دلی میں بیٹھنے والے نریندر مودی ہو یا حیدرآباد کے اندر کوئی بھی بی جے پی کے اعلیٰ عہدیدار ہو یا کانگریس کے لوگ ہو، جب 1,50,000 کی کاؤنٹنگ سنیں گے تو کانوں میں سے خون نکلنا شروع ہو جائے گا۔ وہ سوچیں گے کہ چنان گٹے کی عوام نے ایسا کیسا پرسنٹیج بڑھا کر ووٹ دیا، کیونکہ مد مقابل تو ہمارا کوئی نہیں ہے، کوئی بی جے پی کوئی یا کوئی کانگریس، کوئی گلی گلی پھر کر کوئی کام کرنے والے نہیں ہیں، صرف اور صرف شر ڈالنے والے ہیں۔ کیونکہ اگر چونٹیوں میں اتحاد ہو جائے تو وہ شیر کی چمڑی اتار لیتے ہیں۔ ہم کوئی انسان ہے، ہندو مسلمان میں اگر اتحاد ہو جائے گا تو ہمارے اسد الدین اویسی صاحب پارلیمنٹ میں اور ہمارے اکبر الدین اویسی صاحب اسمبلی میں ایسی آواز اٹھائیں گے کہ کانگریسی اور بی جے پی کے چمڑیاں اتارنا آسان ہو جائے گا۔ یقیناً میں وہ قائد کو سلام کرتا ہوں جنہوں نے آج ہمارے رشتوں کے خون کو احساس میں باندھ دیا، کیونکہ رشتے خون کے نہیں احساس کے ہوتے ہیں، اگر احساس ہو تو اجنبی بھی اپنے ہو جاتے ہیں۔ یہ تو میرے بھائی ہیں، میرے بستی کے ہیں، چندان گٹے کے ہیں، کوئی لکشا پورم کے ہیں، کوئی یاقوت پورہ سنگمٹ کے ہیں، کوئی اپو گڑے کے ہیں۔ حالات کو مد نظر رکھیے، یقیناً کیونکہ ہماری صفات پانی کی ہونا چاہیے، پانی کی صفات ہوتی ہے، ہم کسی چیز میں بھی اگر ملا دیں تو مل جاتے ہیں۔ خون سے خون کے دھبے نہیں صاف ہوتے، پانی سے خون کے دھبے صاف ہوتے ہیں۔ یہ تو میرا من ہے، میرا دل ہے، یہ الیکشن ہے، الیکشن آتے رہیں گے، الیکشن جاتے رہیں گے، یقیناً ہم کو سوچ سمجھ کر اور وہ قیادت کو ووٹ دینا چاہیے۔ آج ہماری سبھوں میں اتحاد نہیں ہونے کی وجہ کیا ہے؟ ہم دور ہونے کی وجہ کیا ہے؟ ہم ہمارے لوگوں کے قریب نہیں جانے کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے ہم الیکشن کے ہی درمیان میں ملاقات کرتے ہیں، خالی وقت ملاقات نہیں کرتے۔ ہم کو چاہیے کہ کسی کے درد میں، کسی کے دکھ میں، کسی کی شادی میں یا کسی کی بیاہ میں ہم کو جانا چاہیے، ملنا چاہیے، ان سے استفادہ کرنا چاہیے، ان کو مبارکباد دینا چاہیے۔ یقیناً اگر ہم ایک جگہ ہو جائیں، کسی کے گھر میں کسی کی بھی کوئی بڑی بیماری ہو، جیسا کہ آج کے حالات ہے، کینسر ہے، ایسے بیماری میں اگر کوئی مبتلا ہوتے ہیں، پیسے نہیں ہونے کی صورت میں وہ پریشان پھرتے ہیں۔ اگر یہ ہمارا اتحاد، اگر یہ ہمارا سبوں کا اتحاد، گھر سے اگر 50 روپے اگر ہم چندہ کریں تو 2-4 لاکھ روپے وہ کینسر کے مریض کو دینے میں کوئی برائی نہیں ہے۔ ہمارا اتحاد ایسا ہونا چاہیے، اگر ہندو کے گھر میں پریشانی ہو، مسلمان کے گھر میں پریشانی ہو یا سکھ یا عیسائی کے گھر میں پریشانی ہو، ووٹ کوئی بھی ڈالتے ہیں، ووٹ ڈالنے کے
के लिए तमाम लोगों को 7 दिसंबर की तारीख मिल गई। यकीनन हमको वोट डालना है। वोट हमारा जाए तो नहीं होगा, लेकिन वोट डालने से पहले जो 5 साल 7 महीने 1800 जो 7 दिन गुजरते हैं उस पर तवज्जो दीजिए। हर एक दिन हर एक आदमी से अगर हम मिलेंगे तो यकीनन हमें और हिंदू और मुसलमान में कोई फर्क नहीं रहेगा। हम मिलकर काम कर सकते हैं। आने वाले 2023 तक हमको अकबरुद्दीन अवीसी साहब को पद यात्रा या दौरा या कोई चीज करने की जरूरत नहीं। और एमपी इलेक्शन में भी यकीनन हम बता देंगे चन्नान गुट्टे के लोग हैदराबाद के कोने कोने के अंदर असदुद्दीन अवैसी के हाथ को मजबूत करेंगे। यकीनन हम वो काम कर कर बताएंगे, क्योंकि ये चन्नान गुट्टा है, यहाँ पर हिंदू भी उतने वजनदार है और मुसलमान भी उतने वजनदार है। आज मैं नरेंद्र मोदी को चैलेंज करता हूँ, अगर तुम्हारे बीजेपी में और तुम्हारे अमित शाह में या किशन रेड्डी में किसी में अगर इतनी हिम्मत है तो आओ चैलेंज कबूल करो। चन्नान गुट्टे से अकबरुद्दीन अवैसी को हरा कर बताओ। चन्नान गुट्टे से अकबरुद्दीन अवैसी के खिलाफ लड़ने वाला कोई मध्य मुकाबिल इंशाअल्लाह कोई पैदा नहीं होगा और हम पैदा भी नहीं होने देंगे। यकीनन हम आने वाले इंतखाबात में हम ऐसा कारनामा पेश करेंगे, 1,50,000 वोटों से अकबरुद्दीन अवैसी साहब को हाथ को मजबूत करेंगे। और कुछ लोग आकर कहते हैं डेवलपमेंट मैं कराऊंगा, मैं उनको कहता हूं वो नूरी फंक्शन हॉल के बाजू काफी 24 घंटे में कचरा बहुत पड़ा रहता है। आज तक पद यात्रा कर रही 17-18 दिन से गली गली फिर रही, लेकिन उनके उसमें यानी मैं बोलना नहीं चाह रहा हूं, इतना दम नहीं है कि एक बल्दिया के GHMC के एक बल्दिया की गाड़ी को बुलाकर कचरा उठाने की सकत नहीं है, तो वो चन्नान गुट्टे के अंदर क्या काम करेंगे। सिर्फ खाली पैसे देकर टिकट ले लेना मकसद नहीं है, लोगों के दिलों में जगह बनाकर वोट लेना मकसद है। ये है हमारे इत्तेहाद का काम, ये है इत्तेहादी मुस्लिमीन का काम। अभी लबालब भरा नहीं हूँ, अभी गनीमत है सब्र मेरा, अभी लबालब भरा नहीं हूँ, अभी गनीमत है सब्र मेरा। वो हमको मुर्दा समझ रहा है, उसे कहो अभी हम मरे नहीं है।